बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, ईरान और दीगर आलमी ताकतों के दरमियान जौहरी प्रोग्राम रोकने के हवाले से मुज़ाकरात का आगाज़। ईरान की जानिब से मुज़ाकरात में नई शराइत नीज़ नए फरीक सऊदी अरब की शमूलियत को मुस्तरद कर दिया गया। फ्रांसीसी सदर इमानुएल मैक्रोन के बदनीयती पर मबनी नए बयान ने मुज़ाकरात शुरू होने से कबल ही मुज़ाकरात में दरार डाल दी। दूसरी जानिब ईरान और सऊदी अरब के दरमियान दोस्ती करवाने की कोशिशें तेज, दोनों जानिब से मुस्बत इशारे मिलने लगे। कतर और खलीजी ममालिक का सऊदी अरब और ईरान नीज ईरान और अमेरिका के दरमियान सालसी करवाने का ऐलान। वीडियो की तफसील में जाने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें ताकि खित्ते में तेजी से बदलती सूरत हाल से आगाह रह सकें। नाज़रीन कराम, ईरान की वज़ारत ख़ारजा ने आलमी ताकतों और तेहरान के माबैन जौहरी मुआहदे पर मुज़ाकरात और नया फरीक शामिल करने का इम्कान मुस्तरद कर दिया है। खबर रसां इदारे रॉयटर्स के मुताबिक ईरान की वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान सईद खतीब ज़ादे ने कहा है कि जौहरी मुआहदा एक कसीरुल जिहती बैनुल अक़वामी मुआहदा है जिसकी मंजूरी अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी कौंसिल की करारदाद 2231 के तहत दी गई। इसमें रद्दो बदल मुमकिन नहीं और इस मुआहदे के फरीक वाज़ेह हैं जिनमें तब्दीली नहीं हो सकती। ईरान की जानिब से यह रद्द अमल फ्रांस के सदर इमानुएल मैक्रोन के इस बयान के बाद आया है जिसमें उन्होंने कहा था कि ईरान के साथ जौहरी मुआहदे पर मुज़ाकरात में सऊदी अरब को जरूर शामिल किया जाना चाहिए। अल अरबिया टीवी से बात करते हुए फ्रांसीसी सदर ने कहा था कि ईरान के साथ जौहरी मुआहदे पर मुज़ाकरात बहुत सख्त होंगे। फ्रांसीसी सदर ने यह भी कहा कि तेहरान के साथ 2015 के मुआहदे में इलाकाई ताकतों से रुजू किए बगैर जो गलतियां हुई उनसे गुरेज करना होगा। नाज़रीन कराम, इमानुएल मैक्रोन की जानिब से यह बयान बदनीयती पर मबनी है और सऊदी अरब को इस मुआहदे में शामिल करने का मकसद ईरान पर मजीद सख्त पाबंदियों की कोशिशें करना है। ईरान और सऊदी अरब दो ऐसे ममालिक हैं जिनकी मजहबी बुनियादों पर सदियों से मुखालिफत जारी है। यहाँ तक कि यमन जंग को लेकर एक दूसरे पर हमले भी माजी में किए गए हैं। सऊदी अरब को शामिल करने का मकसद यकीनी तौर पर इन मुज़ाकरात को सबोताज करना और इसके मकासद को फेल करना है। दूसरी जानिब अमरीकी सदर जो बाइडन की नई इंतजामिया कह चुकी है कि वह इस मुआहदे में दोबारा शामिल हो जाएंगे, लेकिन इससे पहले तेहरान को इस मुआहदे की तमाम शराइत पर अमल दरामद शुरू करना होगा। नाज़रीन कराम, वाज़ेह रहे कि 2018 में अमेरिका के साबिक सदर की जौहरी मुआहदे से यकतरफा तौर पर दस्तबरदारी और इक्तिसादी पाबंदियों के नफाज के बाद ईरान ने जानबूझकर 2015 के इस मुआहदे की खिलाफ वर्जी करते हुए इजाजत से कहीं ज्यादा यूरेनियम की अफजूदगी शुरू कर दी थी। ईरान जौहरी मुआहदे के तहत अमेरिका, चीन, फ्रांस, रूस, बरतानिया और जर्मनी ने ईरान के जौहरी प्रोग्राम पर बैनुल अक़वामी निगरानी के एवज पाबंदियों में नरमी की थी। नाज़रीन कराम, सबसे पहले आपको बताते चलें कि जौहरी मुआहदा है क्या। ये जौहरी मुआहदा ईरान और सिक्योरिटी कौंसिल के 5 मुस्तकिल ममालिक और जर्मनी के दरमियान तय पाया था, जिसके अहम नुकात ये हैं कि ईरान यूरेनियम की 5% से ज्यादा अफजूदगी रोक देगा और दरमियाने दर्जे तक अफजूदा यूरेनियम के जखीरे को नाकारा बनाएगा। अराक के मकाम पर भारी पानी के जौहरी मंसूबे पर मजीद काम नहीं किया जाएगा। जौहरी हथियारों के आलमी इदारे को नेतन्स और फर्दों में वाक़े जौहरी तंसीबात तक रोजाना की बुनियाद पर रसाई दी जाएगी। इन इकदामात के बदले में 6 माह तक जौहरी सरगर्मियों की वजह से ईरान पर कोई नई पाबंदी नहीं लगाई जाएगी। कीमती धातुओं और फिजाई कंपनियों के सिलसिले में पहले से आयद कुछ पाबंदियां मुअत्तल कर दी जाएंगी। ईरान को तेल की फरोख्त की मौजूदा हद बरकरार रहेगी, जिसकी बदौलत ईरान को 4 अरब 20 करोड़ डॉलर का ज़र मुबादला हासिल होगा। जहां तक ईरान की बात की जाए तो ईरान सऊदी अरब को जौहरी मंसूबे में शामिल नहीं करना चाहता। वह इस मुआहदे से सऊदी अरब को दूर रखना चाहता है, जबकि वो सऊदी अरब से अच्छे ताल्लुकात का मुतमन्नी भी है। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान सईद खतीब ज़ादे ने एक सवाल के जवाब में इस बात पर ताकीद करते हुए कि सऊदी अरब समेत खित्ते के बाज़ ममालिक की जानिब से ईरान पर बेबुनियाद इल्ज़ामात आयद किए जाने के बावजूद हमने हमेशा इस बात पर जोर दिया है कि खित्ते के ममालिक को खित्ते के मसाइल के बारे में एक मुश्तरका अफ़हाम व तफ़हीम पैदा करनी चाहिए ताकि वाहिद सिक्योरिटी तरीक़ाकार तक पहुंचा जा सके।
یہ بھی کہا کہ افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ سعودی عرب سمیت خلیج فارس کے عرب ممالک کی جانب سے تاحال ایران کی کسی پیشکش کا کوئی مثبت جواب نہیں دیا گیا۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان نے اس بات پر زور دیتے ہوئے کہا کہ سعودی حکام کو جان لینا چاہیے کہ جنگ اور خون ریزی انہیں کوئی مدد فراہم نہیں کر سکتی، جبکہ انہیں چاہیے کہ وہ اپنے سابق ساتھیوں سے نا امید ہو کر خلیج فارس کے بعض ممالک کے حوالے سے اختیار کردہ اپنی سیاست کی اصلاح کریں۔ یہ بھی کہا کہ اگر وہ اپنی سیاست میں تبدیلی کے حوالے سے سنجیدہ ہوں اور اس نتیجے تک پہنچ جائیں کہ تمام مشکلات کا حل خطے کی سطح پر تعاون میں پوشیدہ ہے، تو اس حوالے سے ان کی تائید کرنے اور انہیں خوش آمدید کہنے والا پہلا ملک ایران ہوگا۔ سعید خطیب زادے نے اس سوال کے جواب میں کہ آپ سعودی عرب کی سیاست میں اصلاح پر زور دیتے ہیں جبکہ دوسری طرف ریاض بھی خطے کے اندر جاری ایران کی بعض سیاستوں سے نالاں ہے، اس پر ان کا کہنا تھا کہ ایبیا نامی علاقے کے خلاف سعودی اقدامات کی ایک لمبی فہرست ہے، جبکہ سعودی عرب کی جانب سے اس علاقے کے خلاف انجام دیے گئے تمام اقدامات جارحیت اور ہمسایہ ممالک کی حدود کی کھلی خلاف ورزی پر مبنی ہیں۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان نے زور دیتے ہوئے کہا کہ سعودی عرب نے ایک طرف تو گزشتہ کئی سالوں سے غریب ترین مسلم ملک یمن پر نہ صرف حملہ بلکہ اس کے غریب عوام کا بھی ہر قسم سے سخت ترین محاصرہ کر رکھا ہے، جبکہ دوسری طرف اس نے قطر سمیت خطے کے بہت سے ممالک پر زور زبردستی کے ذریعے اپنی سیاست بھی مسلط کر رکھی ہے۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان نے اس بات پر تاکید کرتے ہوئے کہا کہ ایران نے نہ صرف ہمیشہ سے ذمہ دارانہ رویہ اختیار کیا ہے بلکہ درگزر کے ذریعے سعودی عرب سمیت خطے کے مختلف ممالک کی غلطیوں سے صرف نظر کرنے کی بھی پوری کوشش کی ہے۔ یہ بھی کہا کہ ممکن ہے کہ سعودی حکام یک طرفہ طور پر کچھ خاص پریشانیوں میں مبتلا ہوں، جبکہ اس حوالے سے ہماری تاکید ہے کہ ہر ایک مسئلے پر کھل کر گفتگو کی جانی چاہیے۔ سعید خطیب زادے نے کہا کہ ہرمز صلح منصوبہ بھی اسی حوالے سے تیار کیا گیا ہے جو انہی مسائل کے حوالے سے گفتگو پر مبنی ہے۔ انہوں نے کہا کہ سعودی عرب کی بعض پریشانیوں کا سبب صرف اور صرف وہم ہے جس کے باعث غیر طاقتوں کو خطے میں آنے کا موقع ملا ہے، جبکہ ہم سعودی عرب کی ہر قسم کی پریشانی چاہے وہ وہمی اور خیالی ہی کیوں نہ ہو اس پر کھلی گفتگو کرنے کو تیار ہیں۔ ناظرین کرام، ایک طرف ایران کا یہ بیان ہے تو دوسری طرف قطر بھی سعودی عرب کے ساتھ ایران کے اچھے تعلقات کے لیے کوشاں ہے۔ سفارتی ذرائع نے المیادین ٹی وی چینل سے گفتگو میں تاکید کی کہ العلی کانفرنس سے پہلے ایران اور سعودی عرب کے درمیان مذاکرات کے لیے رابطے کیے گئے اور مثبت اشارے بھی حاصل ہوئے ہیں۔ دراصل سعودی عرب کو یمن کے دلدل سے نکلنے کے لیے مذاکرات کا سہارا چاہیے اور ایران کو بھی خلیج فارس کے عرب ممالک کے ساتھ جنگ بندی چاہیے تاکہ وہ ایٹمی معاملے میں امریکہ کے دباؤ کے سامنے کھڑا ہونے کی اچھی تیاری کر سکے۔ جب سے قطر کے سابق وزیر اعظم اور وزیر خارجہ حمد بن جاسم نے یہ ٹویٹ کی کہ خلیج فارس کے ساحلی عرب ممالک کو تاخیر اور وقت گزر جانے سے پہلے ایران سے بات چیت کرنی چاہیے، ایران اور سعودی عرب کے درمیان مذاکرات کی قیاس آرائیاں تیز ہو گئی ہیں۔ اس ٹویٹ کے بعد کچھ دن بعد قطر کے وزیر خارجہ محمد بن عبد الرحمن نے کہا کہ ان کا ملک ایران اور خلیج فارس کے عرب ممالک اور ایران اور امریکہ کے درمیان ثالثی ادا کرنے کو تیار ہے۔ شروع میں ایران اور سعودی عرب نے ان تجاویز کو نظر انداز کیا، لیکن اب لگتا ہے کہ فضا بدل چکی ہے اور یہ تبدیلی امریکی کانگریس میں جھڑپوں کے ختم ہونے کے بعد زیادہ واضح طور پر نظر آ رہی ہے اور لگتا ہے کہ مستقبل قریب میں سعودی عرب اور ایران ایک دوسرے کے قریب آئیں گے اور ایک اچھا معاہدہ کر کے مڈل ایسٹ کے اندر سیاست میں امن کو فروغ دیں گے۔